अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। चलिए आज आगे की कहानी का आगाज़ करते हैं, जहाँ इसकी चौथी और आखिरी किस्त। थोड़ी सी देरी हो गई क्योंकि मेरे पास माइक नहीं था और आवाज़ क्लियर नहीं हो रही थी डायरेक्ट फ़ोन से, तो इसलिए माज़रत। तो चलिए शुरू करते हैं, और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मुझे आप लोगों की बहुत ज़रूरत है। आप लोग मेरा हौसला बढ़ाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक भी करिए। फ़ाखिर गरज बरस रहा था, चीख चीख कर अस्पताल को सर पर उठा रखा था। सबको नौकरियों से फारिग कराने की धमकी दे रहा था। डॉक्टर शहला ने ही इसे फ़ोन कर नूर बानो के गायब होने की इत्तला दी थी। वो गम और गुस्से में आंधी और तूफ़ान की तरह अस्पताल पहुंच गया था। डॉक्टर शहला ने अपनी सफाई पेश करते हुए बताया था कि हर वक्त वो मरीज़ा की निगरानी नहीं कर सकती थी। इसे मुनासिब इलाज और तवज्जो की ज़रूरत थी जो इसे मिल रही थी। अब वो कहाँ चली गई, क्यों चली गई, इसे नहीं मालूम। ड्यूटी पर मामूर नर्स से पूछा गया तो उसने आजिज़ी से कहा वो दवा लेने बाहर गई थी। इस दौरान में नूर बानो गायब हो गई। अस्पताल के सीसीटीवी कैमरों का रिकॉर्ड देखा गया था। अस्पताल बहुत बड़ा था, हर जगह सीसीटीवी कैमरे भी नस्ब नहीं थे, कुछ ख़राब भी थे। डॉक्टर शहला ने भी ऐसे रास्तों की रहनुमाई की थी जहां कैमरे ख़राब थे। सिर्फ बाहर के निकलने वाले रास्ते पर कैमरे मौजूद थे, सारा रिकॉर्ड भी मौजूद था। इससे फ़ाखिर को कोई शवाहिद नहीं मिलती, क्योंकि अस्पताल में हर वक्त मरीज़ों का और उनके रिश्तेदारों का आना जाना लगा रहता है। इसके अलावा वो कमाल खान ने हुलिया भी इस हद तक तब्दील किया था कि पहचाना नहीं जा रहा था। नूर बानो को स्ट्रेचर पर लिटा के सर से पैर तक चादर से ढांक दिया गया था। इस तरह कैमरे की आंख से वो भी ओझल रही थी। चंगेज़ी तक जब ये खबर पहुंच गई तो वो भी अस्पताल आ गया। उस जैसे बड़े लीडर की मौजूदगी इस केस में मीडिया की दिलचस्पी का ज़रिया बन गई। बहुत देर तक नूर बानो की गुमशुदगी की ब्रेकिंग न्यूज़ मीडिया पर चलती रही। सनसनीखेज़ इंकशाफात की धूल उड़ती रही। पुलिस भी हरकत में आ गई थी, अपने मखसूस हथकंडे इस्तेमाल करके नूर बानो को तलाश कर रही थी। रात गए चंगेज़ी ने फ़ाखिर से कहा, शाहजी, मुझे ये मामला इतना आसान मालूम नहीं हो रहा जिस तरह तुम जाहिर कर रहे हो। मुझे लगता है तुम कुछ छुपा रहे हो। फ़ाखिर ने गहरी सांस लेकर कहा, चंगेज़ी साहब, इस कमीनी को समझने में मुझे बहुत बड़ी गलती हुई। वो बाकी लड़कियों की तरह आसान शिकार साबित नहीं हुई। वो मेरे शिकार के तरीक़ेकार को समझ गई थी। 2 दिन पहले ही उसने मुझसे ऐलान बगावत कर दिया था। उसकी सरकशी के पीछे बुनियादी किरदार कमाल का है। उसी के वरगलाने पर नूर बानो ने पहली वाली 2 लड़कियों का हवाला देकर मुझसे वजाहत मांगी थी। मुझे अंदेशा है उसके गायब होने के पीछे उसी कमाल खान का हाथ है। चंगेज़ी सोचती नज़रों से उसकी तरफ देखते हुए बोला, अगर तुम्हारा अंदेशा दुरुस्त है तो इसका मतलब ये है कि नूर बानो अपोजिशन के हाथों लग गई है। अगर इसने हमारे ख़िलाफ़ कुछ गलत सलत बक दिया तो अपोजिशन उसे खूब उछालेगी। 6 महीने से भी कम अरसे में इलेक्शन होने वाले हैं। ये बात हमारे लिए बहुत नुकसानदेह साबित हो सकती है। आप क्या कहते हैं, कमाल खान के ख़िलाफ़ कोई एक्शन करें या उसको उठवा लें? वो भारी आवाज़ में बोले, ये आसान नहीं होगा। अगर वाकई उसने नूर बानो को गायब कराया है तो वो सामने नहीं आएगा। फिर उसका वो मामू दिलावर शाह भी हमारे लिए मुसीबत बनेगा। इसे दूसरे तरीक़ों से ट्रैप करते हैं। सफदर ने बताया था कि कमाल खां चंद दिन पहले 50 लाख के कर्ज़े के लिए मेरी सिफारिश की खातिर दफ्तर आया था।
बाप ने मना किया तो लड़ झगड़ कर वापस चला गया था। अब सफदर खां को मुतला करो कि उसके बेटे के लिए 50 लाख का कर्जा मंजूर हो जाएगा, बस वो आकर मुझसे मुलाकात कर ले। फ़ाखिर उसकी चाल को समझकर मायनी खेज़ अंदाज में मुस्कुराया। बेचारी नूरबानो इज़्ज़त के लुटेरों से जान बचाती फिर रही थी। इसे मालूम नहीं था कि अब वो सियासत के चाल में फंसने वाली है। नूरबानो की सेहत अब बहुत बेहतर हो गई थी। इस नए ठिकाने में इसे 2 दिन हो गए थे। शुरू में वो काफ़ी परेशान थी। रफ्ता रफ्ता इसे इत्मीनान हुआ कि वो यहाँ महफूज है। ये ठिकाना कमाल के मामू दिलावर शाह का था। इसका इलाका और ये उसका इलाका था और उसका दबदबा था। पुलिस की यहाँ पर कोई कार्रवाई नहीं होती थी। इस दौरान में अक्सर डॉक्टर शहला ने उसे बार बार फ़ोन किया और उसकी सेहत की बदलती हालत पर उसे तसल्ली और दिलासे देती रही। कुछ दवाएं भी नोट कराती रही जिन्हें कमाल लेकर आया था। उसका हर तरह से वो ख्याल रख रहा था। तीसरे दिन शाम से ज़रा पहले नूरबानो लेटी एक रिसाला देख रही थी। कमाल कमरे में आया और संजीदा सी सूरत बना के बोला, तुम तैयार हो जाओ, वापस जाना है। कहाँ जाना है? इसने चौंकते हुए पूछा। जहाँ तुम्हारा घर है, फ़ाखिर के पास तुम्हारा शौहर है, उससे हमारी डील हो गई है। उसका दिल डूब गया। कैसी डील? क्या मुझे उस दरिंदे के हाथ बेच रहे हो? तुम्हारी हमदर्दी और खुलूस का क्या हुआ? वो चिल्ला कर बोली। ए मैम साहब, ज़रा डायलॉग बाजी मत करो, उसने बेनियाजी से कहा। खाली खुली जज्बात फिल्मों में अच्छे लगते हैं। ज़िंदगी की हकीकत उस कचरे की तरह बेकार है। तुम्हारे बदले 50 लाख मिल रहे हैं। क्या मैं गधा हूँ इतनी बड़ी दौलत ठुकरा दूँ? वो दुख और मायूसी से भर्राई हुई आवाज़ में बोली। तुम भी एक मर्द हो ना। इस इंसानी जंगल में आदमी के रूप में एक तुम भी दरिंदा ही हो। मैं तुमसे क्या गिला करूं जब मेरा शौहर ही मेरी इज्जत और नामूस का लुटेरा है। बस कुछ अरसे के लिए मुझे धोखा हुआ था कि इन सारे शैतानों में तुम एक फरिश्ता हो। मुझे क्या पता था कि यहाँ इंसान कोई नहीं, सारे गर्ज और मुफादात के शैतान हैं। वो हाथों के बीच सर रखकर फूट फूट कर रोने लगी। यकायक उसने चौंक कर सर उठाया। कमाल ज़ोर ज़ोर से कहकहा लगा रहा था। फिर वो बोला, कौन कहता है कि औरत नादान नहीं होती? अरे बाबा, तुम एक नंबर की नालायक और नादान और नासमझ हो। मैंने ज़रा सा मजाक क्या किया कि तुम एकदम से फुस फुस करके रोने लग गई। क्या ये मजाक था? उफ़ मेरे खुदा, कैसा भयानक मजाक था। तुमने तो मेरी जान निकाल दी। वो भीगी आंखों से उसे देखते हुए बोली। इसमें आधा सच है। तुम्हारे चंगेज़ी साहब ने मेरे अब्बा के ज़रिए राब्ता कायम किया। वो मुझसे मिलना चाहता है। मैंने साफ माजरत कर ली। तब उसने फ़ोन पर बताया कि 50 लाख का कर्ज़ा मेरे नाम पर मंजूर होगा, बदले में तुम्हें उनके हवाले कर दूं। इन्हें कैसे पता चला कि मैं तुम्हारे पास हूँ? उसने मुतफक्कर लहजे में पूछा। वो शक की बुनियाद पर ये बात कर रहे हैं। तुम्हारा शौहर बड़ा काइया आदमी है। मुमकिन है शॉपिंग प्लाजा में हमारी मुलाकात के पेश नज़र उसे मुझ पर शक हुआ हो। हाँ, इसी बुनियाद पर तो उसने मुझ पर तशद्दुद का निशाना बनाया था। वैसे तुमने उनके ऑफ़र के बदले में क्या जवाब दिया? क्या वाकई इन शैतानों के हवाले मुझे कर दोगे? वो वहशत ज़दा आवाज़ में बोली। 50 लाख की रकम मेरे लिए एक पुरकशिश पेशकश है, मगर मैं इतना भी घटिया नहीं कि दौलत के लालच में तुम्हें बेच दूँ। तुम बेफिक्र रहो, कोई तुम्हारा बाल भी बेका नहीं कर सकता। मेरा मामू दिलावर शाह इन जालिमों के आगे फौलादी दीवार साबित होगा। वो कानून की मदद ले सकते हैं। मैं फ़ाखिर की कानूनी बीवी हूँ। इस नाते वो पुलिस के ज़रिए मुझे बाजियाब कराने के लिए यहाँ छापा मार सकते हैं। तुम परेशान मत हो। अव्वल तो मैंने सिरे से ही इस बात से इनकार किया है कि तुम मेरे पास हो। अगर शक की बिना पर पुलिस ने छापा मारा तब भी तुम तक नहीं पहुंच सकते। ये सारा इलाका दिलावर शाह का मजबूत गढ़ है। 1 मील दूर पुलिस आए तो यहाँ सब पता चल जाता है। इस मकान तक पहुँचते पहुँचते इन्हें 50 मकानों की तलाशी लेनी होगी।
جبکہ اس علاقے کی تاریخ میں ایسا کبھی کوئی واقعہ نہیں ہوا، اس لیے تم بے فکر رہو۔ چنگیزی اور فاخر سر جوڑے بیٹھے ہوئے تھے۔ نور بانو کو ان کے چنگل سے آزاد ہوئے 3 دن گزر چکے تھے۔ اس دوران انہوں نے اس کی بازیابی کے لیے ہر ممکن کوشش کی تھی، لیکن کامیابی نہیں ملی تھی۔ ان کے پاس ثبوت نہیں تھا، مگر مضبوط اشارے تھے کہ جو کمال کی طرف ظاہر ہو رہے تھے۔ فاخر جوش سے بولا، چنگیزی صاحب، آپ اتنے بڑے اثر و رسوخ کے مالک ہیں، آئی جی سے بات کیوں نہیں کرتے؟ کمال کے ٹھکانے پر چھاپے مار کے کمینی کو بازیاب کرا دیتے ہیں۔ شاہ جی، نادانی کی بات مت کرو، وہ گمبھیر لہجے میں بولا۔ کمال اکیلا نہیں، دلاور شاہ جیسا سیاسی بدماش اس کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ پولیس کے ذریعے ریڈ کرائیں گے تو وہ آگ بگولا ہو جائے گا، نور بانو کو ہمارے خلاف استعمال کرے گا۔ مجھے اس وقت سب سے زیادہ اندیشہ اپنی بدنامی کا ہے۔ وہ کمینی لڑکی ویسے بھی ہمارے خلاف بھڑکی ہوئی ہے، اسے اپوزیشن کی شہ مل گئی تو میڈیا پر ہمارے خلاف طوفان کھڑا ہو جائے گا، اس لیے حکمت عملی سے نمٹنا ہوگا۔ ہماری حکمت عملی اس نامراد کمال نے ناکام بنا دی ہے۔ اس نے 50 لاکھ کی آفر ٹھکرا دی، اب کون سی حکمت عملی اپنائیں گے؟ چنگیزی نے سگریٹ کا گہرا کش لے کر پرسوچ آواز میں کہا، ابھی مات نہیں ہوئی ہے، اتنی جلدی مایوس مت ہو، ابھی مہرے باقی ہیں، تم دیکھتے جاؤ میں کیسی چال چلتا ہوں۔ انہوں نے انٹرکام پر اپنے سیکرٹری صفدر خان سے رابطہ قائم کیا۔ صفدر صاحب، ذرا اپنے سابقہ سالے سے میری بات تو کروائیے۔ آپ کا مطلب ہے دلاور شاہ سے؟ اس نے تعجب سے پوچھا۔ جی ہاں، یہ خیال رکھو کہ وہ تمہارا سرکش بیٹا اس کے آس پاس نہ ہو۔ دلاور شاہ سے اکیلے میں بات کرنی ہے۔ کچھ دیر بعد انٹرکام کا بزر بجا۔ صفدر نے دلاور شاہ سے رابطہ قائم کیا۔ اس کی تحیر آمیز آواز آئی، ارے چنگیزی صاحب، زہے نصیب، اس ناچیز کو کیسے یاد کیا؟ وہ بھاری آواز میں بولا، شاہ صاحب، میرا خیال تھا تمہارے زیر سایہ پرورش پا کے تمہارا بھانجا کچھ تو سمجھداری سیکھ لے گا، مگر وہ تو بڑا نادان ہے۔ خیر تو ہے چنگیزی صاحب، میرے بھانجے نے ایسا کیا کر دیا ہے، اس سے کیا قصور ہو گیا ہے؟ دلاور شاہ نے استہزائی انداز میں کہا۔ بھولے مت بنو شاہ جی، وہ سخت لہجے میں بولا، ہمیں سب معلوم ہے میری سیکرٹری نور بانو کو کمال نے اغوا کیا ہے۔ میں نہیں چاہتا اس بنیاد پر کوئی تصادم ہو، معاملے کو خاموشی سے حل کر لیتے ہیں۔ میں نے 50 لاکھ کا قرضہ منظور کرانے کی پیشکش کی تھی، میں جانتا ہوں اس قرضے کی ترغیب تم نے ہی اسے دی تھی، اس نے ہیرو بنتے ہوئے میری پیشکش ٹھکرا دی ہے۔ مجھے امید ہے کہ تم ایسی بے وقوفی نہیں کرو گے۔ دوسری طرف گہری خاموشی چھا گئی۔ دلاور شاہ کچھ سوچ میں ڈوب گیا۔ کچھ وقت توقف کے بعد چنگیزی صاحب بولے، چپ کیوں ہو گئے شاہ جی؟ میری آفر قبول نہیں ہے یا پھر اغوا کی چوری پکڑے جانے پر اپنی خفت مٹا رہے ہو؟ وہ ایک گہری سانس لے کر بولا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ آپ نے کمال کو ایسی کوئی پیشکش کی ہے۔ بظاہر یہ ایک پرکشش آفر ہے، مگر کمال ایک ضدی نوجوان ہے، میں اس سے بات کرتا ہوں، پھر آپ کو حتمی فیصلہ دیتا ہوں۔ تم بے شک اپنے بھانجے سے بات کرو شاہ جی، بس یہ سوچو کہ ایسے موقع بار بار نہیں ملتے۔ میں حکومتی وزیر ہوں، اب اسے بازیاب کرانے کے لیے پولیس کے ذریعے تمہارے ٹھکانوں پر ریڈ کروا سکتا ہوں، مگر ایسا نہیں چاہتا۔ وہ لڑکی تمہارے لیے بے فائدہ ہے، کمال کے بھی کسی کام کی نہیں، کیونکہ وہ فاخر کے نکاح میں ہے۔ ایسے میں مجھے امید ہے تمہارا جواب جذباتی نہیں، ہوش مندی والا ہوگا۔ رابطہ منقطع ہو گیا۔ دلاور شاہ بات ختم کر کے گہری سوچتی نظروں سے ایک طرف دیکھنے لگا۔ اس وقت اس کے خاص 2 بندے سامنے کرسیوں پر بیٹھے ہوئے تھے۔ ان میں سے ایک نے ٹٹولتی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا، چنگیزی نے ایسی کیا بات کی ہے کہ آپ کے چہرے سے فکر مندی ٹپک رہی ہے؟ اس نے مختصر الفاظ میں ان سے ہونے والی گفتگو کے بارے میں بتایا۔ کمال نے میری مدد سے لڑکی کو اغوا
किया था, अब इतनी बड़ी पेशकश मुझसे पूछे बगैर ही ठुकरा दी। कहीं उस लड़की से इश्क तो नहीं करने लगा? ऐसा नामुमकिन भी नहीं, क्योंकि वो लड़की वाकई बड़ी पटाखा है। ये पटाखा हम पर बम की तरह गिरेगा। दिलावर शाह ने सख्त लहजे में कहा। वो शादीशुदा है, हुक्मरान जमात बंदे फ़ाखिर की बीवी है। वो कानून का सहारा लेकर हमारा जीना दोभर कर देगा। उसकी राय है। वो आपकी क्या राय है? कमाल की बात मानकर ये पेशकश कबूल कर लेगा? आपकी क्या राय है? कमाल क्या आपकी बात मानकर ये पेशकश कबूल कर लेगा? तुम सब जानते हो बड़ा खुदसर है, जिस बात का एक बार फैसला कर लेता है इस पर कट मरता है। मेरे पास एक मंसूबा है, इस पर अमल करते हुए अपना फ़ायदा भी हासिल करेंगे, कमाल के रद्द अमल से भी बच जाएंगे। वो अपने ख़ास बंदों को सरगोशी में मंसूबे के बारे में बताने लगा। वो तीनों सर जोड़कर मंसूबे के बारे में गौर करने लगे। दिलावर शाह ने कमाल को फ़ोन करके फ़ौरन अपने पास हाजिर होने की हिदायत की। ज़रा देर बाद कमाल पहुंच गया। दिलावर शाह के चेहरे पर फ़िक्रमंदी के तासुरात पैदा हुए थे। भांजे, बाज़ औक़ात तुम अपनी मर्ज़ी चलाते हो, उसके नताइज हमें भुगतने पड़ते हैं। हमारी सियासी मजबूरियों को समझने की कोशिश क्यों नहीं करते? अपनी बात की ज़रा वजाहत करें मामू। मैंने क्या गलत किया है? इतने भोले मत बनो भांजे, वो दुरुस्त लहजे में बोला। पहले तो तुमने फ़ाखिर जैसे बाअसर सियासी रहनुमा की बीवी को अगवा किया, यहाँ तक मैंने तुम्हारा साथ भी दिया। अब आगे जब वो डील कर रहे हैं, एक पुरकशिश ऑफ़र पेश कर रहे हैं, तुम हम सब के फ़ायदे के बजाय फ़िल्मी जज्बातियत का मुजाहरा कर रहे हो। इतना बड़ा फ़ैसला करने से पहले मुझसे मशवरा करना भी गवारा नहीं किया। ये सब क्या है? कमाल जोश से बोला। आपका क्या मतलब है मामू? मैं 50 लाख की खातिर एक मज़लूम लड़की को उन दरिंदों के हवाले कर दूं? बिल्कुल नहीं मामू, नूर बानो ने मुझ पर भरोसा किया है, मैं उसके भरोसे को नहीं तोड़ूंगा। दिलावर शाह समझ गया कि कमाल खां दलील से बात नहीं समझेगा। इसने मंसूबे के मुताबिक कहा, फ़िक्र मत करो, तुम्हें कोई मजबूर नहीं करेगा। बस एक मसला है, चंगेज़ी और शाहजी कानून की मदद लेकर यहाँ रेड करवाने वाले हैं। मैंने पार्टी के हाई कमान से बात की है, उनकी हिदायत की रोशनी में ये फ़ैसला किया है कि तुम लड़की को यहाँ से लेकर निकल जाओ। काली पहाड़ी के पास हमारा जो खुफिया ठिकाना है वहाँ मुंतकिल हो जाओ। ये इलाका भी तो महफूज है। मामू, मेरी याद के मुताबिक आज तक पुलिस ने इधर छापा नहीं मारा। इस दफ़ा मामला दूसरा है, एक बाअसर शख्स की बीवी के अगवा का चक्कर है। कानूनी तौर पर हमारी पोजीशन बहुत कमज़ोर है। इलेक्शन करीब है, हुक्मरान जमात हमारे ख़िलाफ़ मीडिया ट्रायल करेगी। इस लड़की के अगवा को लेकर हमें बदनाम करेगी, इसलिए इनकार मत करो। उसने कहा, ठीक है मामू, मैं आपको ज़्यादा परेशान नहीं करूँगा। आप जैसे कहते हैं मैं वैसे ही करूँगा। ये बताइए कि वहाँ कब मुंतकिल होना है? कल तक यहीं रहो, मैं पहले तुम दोनों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीन बनाऊँ, फिर यहाँ से जाने का तय करूँगा। कमाल नहीं जानता था कि मामू 50 लाख रुपयों की ज़ुबान बोल रहा है। सआदत अली चंगेज़ी और उसकी पार्टी से सियासी इख्तिलाफ़ात और इस 50 रकम की नीचे दब गए हैं। कमाल वहाँ से उठकर नूरबानो की तरफ आया ताकि नई सूरत हाल से आगाह करे। उसके जाने के बाद दिलावर शाह ने चंगेज़ी को फ़ोन किया। चंगेज़ी साहब, मेरा भांजा हस्ब तवक्का आपकी ऑफ़र मानने को तैयार नहीं। अब मैं अपने अंदाज में इस मामले को हैंडल करूंगा। यूँ समझ ले, आपकी डील अब मुझसे हो रही है। 50 लाख का कर्जा अब मेरे नाम मंजूर होगा। कल तक आप मेरे नाम पर कागजात तैयार कराएं, अपना असल रसूख इस्तेमाल करके बैंक से भी मंजूर करवा लें। कल शाम को लड़की आपके पास होगी। मैं आप पर एतबार करता हूँ। शाह साहब, तुम ज़रूर कागजात मेरे पास भिजवा दो। कल तक बैंक तुम्हारे नाम पर 50 लाख का कर्जा मंजूर कर लेगी। अब मेरी तसल्ली करवा दो। ये बताओ, अपने सरकश भांजे को तुम कैसे राम करोगे?
آپ بے فکر رہیں، میں اسے رام نہیں بلکہ اپنے دام میں لاؤں گا۔ میں نے اپنے پارٹی کے ہائی کمان کا حوالہ دے کر اسے راضی کیا ہے کہ وہ لڑکی کو لے کر یہاں سے دوسرے ٹھکانے کی طرف چلا جائے۔ اس طرح اس لڑکی کو تشتری میں رکھ کر آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اب آپ اچھی طرح جانتے ہیں راستے میں کس طرح اس کا راستہ روکنا ہے۔ یہ بتاؤ وہ دونوں کس ٹھکانے کی طرف جائیں گے اور وقت کون سا ہوگا؟ دلاور شاہ نے کہکہا لگایا، یہ معلومات ابھی آپ کو نہیں دوں گا۔ کل شام تک آپ میرے قرضے کا عمل مکمل کرائیں، اس کے بعد ہی آپ دونوں کو یہاں سے روانہ کرا دوں گا۔ ایک بات یاد رکھیں، ان کا راستہ روکتے ہوئے میرے بھانجے کو ہلکی سی بھی آنچ آئی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ چنگیزی نے اسے یقین دلایا کہ سب کچھ اس کی خواہش کے مطابق ہوگا۔ رابطہ منقطع کر کے انہوں نے اپنے سامنے بیٹھے فاخر سے مخاطب ہو کر کہا، ہمیں اس حد تک تو کامیابی مل گئی کہ دلاور شاہ نے 50 لاکھ کا چارہ نگل لیا۔ وہ اپنے بھانجے کی لا علمی میں لڑکی کو ہمارے جال کی طرف لے کر آئے گا۔ فاخر بجھے انداز میں بولا، سر وہ ہمارے ہاتھ آ بھی گئی تو کوئی گارنٹی نہیں کہ آئندہ وہ ہماری بات مانے گی، وہ ہمارے قابو میں رہے گی۔ اس کا کوئی نہ کوئی بندوبست کرنا ہوگا۔ میں جانتا ہوں وہ ایک خطرناک لڑکی بن جائے گی، مگر اس کا دلاور شاہ اور کمال کے پاس رہنا بھی ہمارے لیے خطرے سے خالی نہیں۔ ایک بار ان کی گرفت سے نکل کر ہمارے پاس آ جائے، بھلے اسی جگہ اسے گولی مار کر ختم کر دو، کوئی پرواہ نہیں۔ ایک آئیڈیا آیا ہے سر، اسے گولی مار کے اپوزیشن کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں۔ کمال اور دلاور شاہ کو اس کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ آئیڈیا برا نہیں ہے۔ ایک طرف اس کمینی سے نجات مل جائے گی، دوسری طرف مخالفین کو بدنام کرنے کا اچھا موقع ہاتھ آ جائے گا۔ بس ایک افسوس رہے گا، اس کے بدن کے ذائقے سے محروم رہا۔ خیر، اس مصیبت سے جان چھوٹ جائے۔ آئندہ ہر خوبصورت چہرے پر پھسلنے سے گریز کرو۔ اب ایسا کرو، اس اجرتی قاتل جابر خان پستولیہ سے رابطہ کرو، لڑکی کو گولی مارنے کا مشن اس سے منسوب کر دو۔ تم اکیلے ان کے پاس جاؤ اور ان سے بات کرو۔ جابر خان پستولیہ الگ گاڑی میں اپنے بندوں کے ساتھ پیچھے آئے گا۔ موقع محل کے مطابق چھپا کر وہ وار کرے گا۔ ایسے میں ہم پر الزام بھی نہیں آئے گا۔ نور بانو نہیں جانتی تھی کہ شکاری اس کے گرد جال پھیلانے کی تدبیریں کر رہے ہیں۔ خوابوں میں تتلیاں پکڑنے کی تمنا میں وہ سراب کی منزلوں میں بھٹک رہی تھی۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ مقدر میں خوابوں کی خوش کن تعبیر تھی یا پھر سراب کی منزلوں کی جاگیر۔ اگلے دن شام کی بات ہے، سورج ڈھلنے لگا تھا۔ دلاور شاہ نے کمال کو ہدایت کی کہ کالی پہاڑی کے خفیہ ٹھکانے کی طرف جانے کی تیاری کر لے۔ کمال نے پہلے ہی نور بانو کو اس بارے میں ہدایت کر دی تھی۔ وہ دونوں میرون رنگ کی پیجیرو میں سوار ہو گئے۔ پیجیرو کے شیشے سیاہ تھے۔ دلاور شاہ نے ایک دوسری گاڑی میں ایک خاص گرگے بھی اپنے خاص گرگے بھی ان کی حفاظت کے لیے ساتھ کر دیے تھے۔ نور بانو بہت پریشان تھی۔ اسے فاخر اور چنگیزی کی زہریلی سوچ اور لانگ پلاننگ کا بخوبی اندازہ تھا۔ اسے اندیشہ تھا کہ وہ کوئی مہلک شرارت کر سکتے ہیں۔ کالے شیشوں کی گاڑی میں بیٹھ کر اسے ذرا تسلی ہوئی تھی۔ جب ایک گاڑی میں 5-6 بندے بھی ان کی حفاظت کی غرض سے ساتھ چلنے لگے تو بہت حد تک وہ پریشانی سے دور ہو گئی تھی۔ دلاور شاہ نے ان کو رخصت کرنے کے بعد فون پر فاخر سے رابطہ کیا، کمال اور نور بانو کی روانگی کے بارے میں مطلع کیا۔ جس میرون رنگ کی پیجیرو میں وہ روانہ ہوئے تھے اس کا رنگ، ماڈل اور نمبر پلیٹ بھی بتا دیا۔ اس نے محافظوں کی گاڑی کی معلومات بھی بتاتے ہوئے کہا کہ راستے میں ان کی گاڑی میں اچانک خرابی پیدا ہو جائے گی، اس بہانے محافظوں کی گاڑی ان سے پیچھے رہ جائے گی۔ کمال اور نور بانو اس سازش سے بے خبر بے فکری سے خفیہ ٹھکانے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ کمال کی طبیعت میں چنچل اور شوخی کا مادہ بہت زیادہ تھا۔ راستے پر وہ نور بانو کو اپنی جگتوں اور چٹکلوں سے ہنسانے
کی کوشش کرتا رہا۔ نور بانو پریشانی پزمردگی کے باوجود اس کی باتوں پر کبھی ہنستی اور کبھی مسکراتی رہی۔ اسے یہ نوجوان اچھا لگنے لگا تھا، وہ اسے دل ہی دل میں متاثر ہو رہی تھی۔ کمال کی خوش مزاجی اور خوش روئی کے علاوہ اس کی مخلصانہ معاونت نے نور بانو کے دل میں گھر کر لیا تھا۔ وہ دکھ اور افسوس سے سوچ رہی تھی کہ کاش یہ نوجوان اسے بہت پہلے مل جاتا، ایک بے لوث محبت اور بے غرض تعلق کی زعفرانی مہک سے وہ پہلے سے ہی آشنا ہوتی۔ فاخر علی سید جیسے بے غیرت شخص کی دولت اور عمارت کی چمک دمک میں وہ اندھی ہو کر بھٹکنے سے رہ جاتی اور اسے اس سے نجات مل جاتی۔ ایک عورت کی نظر سے وہ سمجھ گئی تھی کہ شروع دن سے ہی کمال اسے چاہتا تھا، مذاق مذاق میں اقرار محبت بھی کرتا تھا۔ ایسا کرتے ہوئے اس کی آنکھوں میں ایک برقی لہر دوڑ جاتی جو جذبہ دل کی مستوری کا پردہ چاک کرتی تھی۔ نور بانو کو ابتدا میں اس سے کوفت ہوتی تھی، مگر اب رفتہ رفتہ وہ لطف اندوز ہونے لگی تھی۔ ساتھ ہی اسے احساس سے دل گرفتہ ہو جاتی تھی کہ وہ آزاد نہیں ہے۔ بہت دیر تک ان کی پیجیرو شہر کی حدود میں تیزی سے دوڑتی رہی۔ سڑکوں پر گاڑیوں کا رش تھا، بازاروں کی رونقیں تھیں، شام کے سائے گہرے ہونے لگے تھے، لائٹس روشن تھی، گاڑیوں کی ہیڈ لائٹس بھی رات کے سایوں کو فنا کر رہی تھی۔ ایسے میں وہ دونوں راستے میں گھات لگائے بیٹھے شکاریوں کے عزائم سے بے خبر آگے بڑھ رہے تھے۔ کچھ دیر بعد وہ شہر کی حدود سے باہر آ گئے۔ اب ان کا سفر آدھے گھنٹے سے بھی کم وقت کا رہ گیا تھا۔ سڑک پر گاڑیوں کا رش بھی کم ہوا تو کمال خان نے محسوس کیا کہ اس کے محافظوں کی گاڑی دکھائی نہیں دے رہی۔ اس نے اپنی پجیرو کی رفتار کم کی، تھوڑا سا سفر مزید رہ گیا تھا، مگر محافظوں کی گاڑی کا کچھ پتہ نہ چلا۔ اس نے محافظوں میں سے ایک کے موبائل پر کال کی۔ کال وصول کر کے اس محافظ نے معذرت خواہانہ لہجے میں کہا، کمال بھائی، ہماری گاڑی میں اچانک کوئی خرابی پیدا ہوئی ہے، ہم اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اگر ضرورت محسوس کرتے ہیں تو ایک بندے کو گاڑی کے ساتھ یہاں چھوڑ کر ہم کسی ٹیکسی سے آپ کے پیچھے آ جاتے ہیں۔ کمال نے بے فکری سے کہا، اس کی ضرورت نہیں، ہم کالی پہاڑی کے قریب پہنچ گئے ہیں، تم لوگ گاڑی ٹھیک کرا کے آ جاؤ۔ فون منقطع کر کے اس نے سر گھما کے نور بانو کی طرف دیکھا۔ محافظوں کی گاڑی کے بارے میں سن کر وہ کچھ پریشان سی نظر آنے لگی۔ کمال نے ہنستے ہوئے کہا، حوصلہ رکھو، کچھ نہیں ہوگا، تم تو اس طرح پریشان دکھائی دینے لگی ہو جیسے میں تمہیں بھگا کر لے جا رہا ہوں۔ وہ گہری سانس لے کر بولی، چنگیزی اور فاخر جیسے قماش کے لوگ ہیں، پریشانی فطری بات ہے، اللہ کرے آگے کا سفر بھی خیریت سے ہو۔ اسی وقت پیچھے سے ایک گاڑی نے آ کر ان کو اوورٹیک کیا، تھوڑا سا آگے جا کر سڑک پر ترچھی ہو کر رک گئی۔ کمال نے اضطراری طور پر بریک زور سے دبایا۔ ان کی پیجیرو کے ٹائر زور سے تارکول کے سڑک پر رگڑ کھاتے ہوئے رک گئے۔ نور بانو کا دل اچھل کر حلق تک آ گیا۔ ہیڈ لائٹس کی تیز روشنی میں سڑک پر ترچھی کھڑی گاڑی کے فرنٹ سیٹ پر اسے فاخر کی منحوس صورت دکھائی دی۔ کمال کا جسم بھی ایک دم تن گیا۔ اس نے فوراً گلو کمپارٹمنٹ میں رکھا ہوا اپنا پستول اٹھا کے ہاتھ میں تھاما، جلدی سے اس کا سیفٹی کیچ ہٹایا، ساتھ ہی نور بانو سے کہا، گھبراؤ مت، یہ خبیث ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا۔ اسی وقت فاخر بلند آواز میں بولا، اس وقت تم دونوں بہت سی بندوقوں کے نشانے پر ہو، کوئی پاگل پن مت دکھانا، مفت میں مارے جاؤ گے۔ کمال نے چلا کر کہا، شاہ جی، میں نہیں جانتا ہماری مخبری کس نے کی ہے، ضرور ہمارے ہی کسی غدار نے اپنا ایمان بیچ دیا، اسے تو بعد میں دیکھ لوں گا، پہلے تم سن لو۔ بندوقوں کی دھمکی دے کر یہ مت سمجھو کہ ہم تمہارے آگے سر جھکانے بیٹھ جائیں گے۔ اس وقت دونوں طرف گاڑیوں کی ہیڈ لائٹس آف ہو گئی تھی، لیکن اس ویران سڑک پر کوئی گاڑی بھی اس وقت نظر نہیں آ رہی تھی۔ فاخر بولا، زیادہ ہیرو مت بنو کمال، شرافت سے اس کمینی کو میرے حوالے کر دو، تمہیں جانے دیں گے ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔
मुझे अंजाम से मत डरा कमीने, उसने गरज कर कहा। याद रखो मेरे पीछे दूसरी गाड़ी में मेरे साथी आ रहे हैं। मुझे ज़रा सी भी खराश आई तो मेरा मामू दिलावर शाह तुम्हारी ज़िंदगी अजाब बना देगा। अचानक ही गाड़ी के बाएं से तड़ातड़ तड़तड़ की आवाज़ आने लगी। उनके पेजरों के चारों पहिए हल्के हल्के धमाके के साथ फट गए। फ़ाखिर चिल्लाकर बोला, ये तुम्हारी धमकी का जवाब है कमाल। एक तरफ तुमने मेरी बीवी को वरगला कर अगवा किया, ऊपर से सीना जोरी भी दिखा रहे हो। नूर बानो से कह दो वो गाड़ी से उतरकर मेरी तरफ आए। मैं 5 तक गिनूंगा, उसके बाद भी मेरे हुक्म पर अमल नहीं किया तो गोली से भून डालेंगे। नूर बानो फटी फटी नज़रों से अंधेरे में फ़ाखिर को देखने की कोशिश कर रही थी। वो दिखाई नहीं दे रहा था, मगर उसके भयानक अज़ाइम उसकी धमकी आमेज़ बातों और उसके बंदों की फायरिंग से साफ ज़ाहिर हो रहे थे। उसने शिकस्ता सी आवाज़ में कमाल से कहा, इस बदजात ने हमें बुरी तरह घेर लिया है कमाल। अब पता नहीं दोनों जानिब इसके कितने कुत्ते होंगे। उन्होंने जिस तरह गाड़ी पर फायरिंग की है उससे उनके इरादे भी जाहिर हो रहे हैं। बेहतर है उनकी बात मान लेते हैं। कमाल पुरअज़्म लहजे में बोला, वो कमीना हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता नूर बानो। तुम गाड़ी में ही बैठी रहो, मैं इसका सामना करता हूँ। हरगिज़ नहीं, वो तेज़ लहजे में बोली। अब मेरा और इस बेगैरत का फ़ैसला कुन सामना होगा। तुम मेरे लिए अपनी जान ख़तरे में मत डालो। ज़िद मत करो नूर बानो, वो गुस्से से बोला। तुम कमज़ोर हो, उसकी गिरफ्त में आ जाओगी, मैं उसका मुकाबला कर सकता हूँ। मुझे इतना कमज़ोर न समझो, मैं उस कुत्ते का मुकाबला करना जानती हूँ, वो धीरे से गुर्रा कर बोली। उसके साथ ही झपट कर कमाल के हाथ से पिस्तौल ले लिया। उसका सेफ्टी कैच कमाल ने पहले ही हटा दिया था। वो गाड़ी का दरवाज़ा झटके से खोलकर बाहर आई। सड़क पर खड़ी होकर चिल्लाकर बोली, फ़ाखिर मैं गाड़ी से बाहर आई हूँ, अब तुम्हारी तरफ बढ़ रही हूँ, तुम भी गाड़ी से उतरकर सामने आ जाओ। उसका कहकहा गूंजा, इस तरफ चली आओ मेरी बुलबुल। तुम्हारी बेवफाई के बावजूद भी मैं अब भी तुम्हारा दीवाना हूँ। दोनों गाड़ियों के बीच 15-20 गज का फासला था। वहाँ अंधेरा इतना ज़्यादा था कि हर शय चासाई की तरह दिखाई दे रही थी। नूर बानो भी अंधेरे में गाड़ी की तरफ बढ़ने लगी। आधा फासला तय किया था कि फ़ाखिर अली गाड़ी से उतरकर सड़क पर आकर खड़ा हो गया। वो इस्तेहाज़िया लहजे में बोला, तुम क्या समझती थी कि तुम भागकर हमसे दूर जा सकोगी? कमीनी, तुम तो अब धोबी के कुत्ते की तरह हो गई हो, न घर की न घाट की। पहले जैसे ठाट बाट के बजाय अब ठोकरें खाओगी। वो उससे 5-6 कदम के फासले पर रुक गई और खुश्क लहजे से बोली, तुम जिसे ठाट बाट कहते हो अब मैं उसे अजाब समझती हूँ। ये मत सोचो वापस आकर सर झुकाकर तुम्हारी दलाली की दुकान चमकाऊंगी। हरगिज़ नहीं, मैं तुम्हारी हर बेगैरती का मुंह तोड़ जवाब दूंगी। फ़ाखिर हल्के से गुर्राया, मैं जानता हूँ तुम कुत्ते के दुम हो, कभी सीधी नहीं होने वाली। तुम्हें वापस घर ले जाना एक तरह से मुसीबत को दावत देना है, इसलिए तुम्हारी किस्मत का फ़ैसला इसी वक्त होने वाला है। नूर बानो की छठी हिस्स ने एकदम सुर्ख झंडी लहरा दी। वो होंठ भींचकर सफ़ाकी से बोली, तुम्हारे जहन्नुम में वापसी से बेहतर है मैं इसी जगह को मुक्तल बना के तुम्हें इबरत का निशान बना दूँ, ताकि तुम्हारे जैसे बेगैरत अपनी बीवियों की दलाली से पहले 100 बार सोच लें। उसने ये कहकर झटके से दायां हाथ अपने आगे किया, पिस्तौल की लबलबी पर उंगली का दबाव बढ़ा दिया। ठाएं ठाएं 3 गोलियां चली। अंधेरे में शोले चमके और उसके साथ ही फ़ाखिर चीखता हुआ अपना सीना पकड़कर डकारता हुआ सड़क पर गिर गया। नूर बानो की फायरिंग और फ़ाखिर अली के गिरने तक 5-7 सेकंड गुजर गए। उसी वक्त सड़क के दाएं बाएं से तड़ की गोली चलने की आवाज़ चलने लगी। बहुत सी गोलियां नूर बानो के जिस्म में पेवस्त हो गई। वो कराहती हुई सड़क पर गिर गई और साकित हो गई। ये गोलियां जाबिर अली पिस्तौलिया और उसके साथियों ने चलाई थीं, जिन्हें इसी मकसद के लिए मुकर्रर किया गया था। उनकी बदकिस्मती से
فاخر ان کی بدقسمتی تھی کہ فاخر کو نہ بچا سکے. ان کے گمان میں بھی نہیں تھا کہ نور بانو کے اندر انتقام کا آتش فشاں ابل رہا ہے. وہ سمجھ گئی تھی کہ شوہر اس کی عزت کا ہی نہیں اس کی جان کا بھی دشمن بنا ہوا تھا، اس لیے اس کا انجام صرف موت تھا. بیچاری نور بانو ساری عمر اونچے محلوں کے خواب دیکھتی رہی. خوابوں میں تتلیاں پکڑنے والی نرم و نازک لڑکی شاید یہ نہیں جانتی تھی خواب حقیقت نہیں ہوتے. ان کی تعبیر کی تمنا میں اکثر نادان لڑکیاں خواب سرابوں میں بھٹکتی رہ جاتی ہیں. یہ کہانی تو یہاں پر ختم ہو گئی. تو آپ لوگ پلیز سنیے اور لائک کریے، سبسکرائب کریے اور میری ہمت بڑھائیے، حوصلہ بڑھائیے. اور ملتے ہیں اگلی کہانی لے کر اگلے ایپیسوڈ میں انشاءاللہ تعالی. دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.